बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाचिज बंदा अल्लामा तालिब हसन करमानी बस्ती यासराबाद चक मुग़ल तहसील मेलसी ज़िला विहाड़ी सूबा पंजाब पाकिस्तान से अर्ज़ करता हूँ कि मैं कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तफसीर लिख रहा हूँ जिसका नाम है तफसीर करमानी। आज मैं आपको तफसीर करमानी से बयान करूँगा और आयात मुबारका सूरत बकरा की 158 की बकिया मज़ीद तफसीर अर्ज़ करूँगा। सफ़ा और मरवा के मुतालिक जो पहाड़ियाँ हैं जिस पे बीबी हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की पानी की वजह से यानी उसको प्यास लगी और पानी के लिए दौड़ी सही की, तो मेरे दोस्तों आज मैं उनके मुतालिक अर्ज़ करूँगा। हज़रत इमाम सईद बिन मंसूर अब्दुल्ला बिन हमीद इब्न जरीर ने मुजाहिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत किया है रहमतुल्लाह से। वो फरमाते हैं कि अंसार ने कहा इन दोनों यानी सफ़ा और मरवा की जो पहाड़ियाँ हैं इन पत्थरों के दरमियान जो है सही जहलियत का अमल है, तो अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़िल फरमाया ये अमल खैर है, नेकी अच्छे दौड़ो सफ़ा मरवा पर, क्योंकि सफ़ा पर जो है बुत था उसका नाम असाफ था और दूसरा जो है मरवा पर बुत जो था उसका नाम मेरे दोस्तों नैला था। तो नैला नाम नहीं रखना चाहिए, ये बुतों का नाम है, औरतें नैला रखती है। मैंने नाम सुने हैं और तूके कि उनका नाम नैला है। तो मेरे दोस्तों ये बुत का नाम था। तो अंसार ने कहा हम इन बुतों को तवाफ़ करते थे, दौड़ लगाते थे, सही करते थे, अब हमको जो है जहलियत के ज़माने वाली बात नहीं करनी चाहिए। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कोई बात नहीं, ये खैर का अमल है, नेक है, तुम सफ़ा मरवा पर जो है दौड़ लगाओ, सही करो, सवाब मिलेगा, खैर मिलेगी, अच्छाई मिलेगी। और इसके बाद ये आयत मुबारका नाज़िल फरमाई अल्लाह तबारक व तआला ने, इन्ना सफ़ा वल मरवा था। तो मेरे दोस्तों अल्लाह तबारक व तआला ने उनको फरमाया कि जो उनका तवाफ़ ना करे सफ़ा मरवा पर तो उस पर हज तो नहीं है। बस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको बतौर नफल कहा, जो मैंने अर्ज़ किया बस यही सुन्नत में भी है। बतौर फरमाया करते थे अल्लाह ताला चाहता तो काबा की जगह 70 मकान बदल देता। ये मसला जो मैंने अर्ज़ किया है 70 बदल देता। तो मेरे दोस्तों ये किताब का नाम है, मैं आपको बताता चलूँ, मजमू ज़वैद में भी है, तफसीर तबरी में भी मौजूद है। ये हवाला जो मैंने आपको दिया है सुनने सईद मंसूर जल्द 2 में भी मौजूद है। और फिर जो मैं अभी हवाला दिया है ये मेरे दोस्तों जिनका नाम मैंने सुनने सईद बिन मंसूर बताया है उनमें भी ये मौजूद है। मेरे दोस्तों हज़रत इमाम अब्द बिन हुमैद, मुस्लिम, तिरमिज़ी, इब्न माजा, इब्न जरीर, इब्न मर्दविया, बहकी रहमतुल्लाह अलैहि ने अपनी सुनन में ज़हरी अन उर्वा अन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत किया है। फरमाती हैं बीबी आयशा सिद्दीक़ा के अंसार में से कुछ लोग ज़माने जहलियत में मनात यानी बुत का नाम है मनात, बुत के लिए अहराम बांधते थे। जिस तरह हम काबा में जाते हैं तवाफ़ करने के लिए, अहराम बातें उम्रा के लिए, हज के लिए, तो वो जो है मनात मक्का और मदीना के दरमियान बुत था। उस वक़्त उन्होंने पूछा कि अल्लाह के नबी हम सफ़ा मरवा के दरमियान मनात की ताज़ीम की वजह से जो है हम वहाँ पर जो है अब हम तवाफ़ नहीं करते, उस वक़्त तवाफ़ करते थे तो अब तवाफ़ नहीं करते थे। कहा कि हम पर उनके तवाफ़ में कोई हज नहीं। अल्लाह ताला ने ये आयत मुबारका नाज़िल फरमाई इन्ना सफ़ा वल मरवा। उर्वा रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा से कहा कि मुझे कोई जो है पर्दा नहीं कि मैं सफ़ा मरवा के दरमियान तवाफ़ न करूँ। अल्लाह ताला ने फरमाया है जो कि फ़ला जुनाहा अलैहि अन यतवफ़ा बिहिमा। हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि ऐ मेरे भांजे क्या आप देखते नहीं हैं कि अल्लाह ताला फरमाता है सफ़ा और मरवा जो है मेरी निशानियाँ में से हैं। ज़ोहरी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि मैंने ये वाक़या अबू बकर बिन अब्दुर्रहमान बिन हस बिन हशाम से बयान किया तो उन्होंने फरमाया ये इल्म है, इल्म तो जानते हैं ना आप। तो अबू बकर ने कहा कि मैंने अहल इल्म लोगों को ये फरमाते सुना है कि जब अल्लाह ताला ने बैतुल्लाह के तवाफ़ का हुक्म नाज़िल फरमाया और सफ़ा और मरवा के तवाफ़ का हुक्म नाज़िल फरमाया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया गया कि हम सफ़ा मरवा के दरमियान ज़माने जहलियत में तवाफ़ करते थे और अल्लाह ताला ने बैतुल्लाह के तवाफ़ का जिक्र फरमाया है और सफ़ा
جو ہے مروہ، صفا اور مروہ دونوں جو ہے میرے دوستو، ان کے درمیان وہ کہتے تھے کہ اس کا ذکر جو ہے آیا ہے تو ہم جو ہے طواف نہیں کرتے۔ کیا ہم اس پر کوئی حرج تو نہیں ہے کہ ہم اس کا طواف نہ کریں؟ تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے یہ آیات مبارکہ نازل فرمائی۔ ابو بکر کہتے ہیں کہ سنو، یہ آیت دونوں جو ہے فریقوں کے متعلق نازل ہوا ہے، جنہوں نے ان پہاڑوں کے درمیان، ان پہاڑیوں کے درمیان صحیح کی اور جنہوں نے صحیح نہیں کی۔ میرے دوستو، جو میں حوالہ دیا یہ تفسیر طبری میں لکھا ہے۔ کس نے لکھا ہے؟ ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ نے۔ امام عبد بن حمید مسلم نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، فرماتے ہیں کہ انصار صفا مروہ کے درمیان صحیح کو جو ہے ناپسند کرتے تھے، حتیٰ کہ یہ آیات مبارکہ نازل ہوئی، کیونکہ میں ان صفا و مروہ کے شان نزول کے متعلق عرض کر رہا ہوں۔ آپ نے اس کو خوب سمجھنا ہے، اس مسئلے کو۔ میرے دوستو، امام ابو عبید نے فضائل میں لکھا ہے، اور عبد بن حمید ابن جریر اپنی تفسیر طبری میں لکھا ہے، ابن داؤد نے المصاحب میں ابن منظر سے جو ہے، ابن العباری نے بھی، انباری نے بھی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، فرماتے ہیں کہ فلا جناح علیہ فلا یتوفا بہما پڑھتے تھے۔ عبداللہ بن حمید، ابن جریر اور عبداللہ بن منظر نے عطا سے روایت کیا، فرماتی ہیں کہ ابن مسعود کے مصحف میں یہ لکھا ہے فلا جناح علیہ اللہ یتوفا بہما۔ جو میں نے حوالہ دیا ہے میرے دوستو، کہ یہ حوالہ جو ہے تفسیر جو ہے طبری میں بھی موجود ہے، اور ان کے علاوہ باقی تفسیروں میں بھی یہ حوالہ، اور در منصور میں بھی یہ حوالہ جو میں نے عرض کیا ہے یہ موجود ہے۔ حضرت امام ابی داؤد نے مجاہد رحمۃ اللہ علیہ سے روایت کے، فرماتے ہیں فلا جناح علیہ ان یتوفا بہما۔ اس کے متعلق وہ اسی طرح پڑھتے تھے۔ اور پھر فرماتے ہیں امام ابن ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے مجاہد رحمۃ اللہ علیہ سے روایت کے، فرماتے ہیں فلا جناح علیہ ان یتوفا بہما، جو ہے یہ پڑھتے تھے لوگ۔ امام طبرانی نے اس میں لکھا ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی فرمایا ہے کہ فلا جناح علیہ ان یتوفا بہما پڑھتے تھے اس وقت لوگ، آپ بھی یہی پڑھتے تھے، یعنی اس طریقے سے لفظ پڑھتے تھے۔ بس یہ جس نے ان کا طواف چھوڑ دیا اس پر کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ جو میں نے حوالہ دیا ہے میرے دوستو، یہ مجمع الزوائد جلد جو ہے کتاب کا 3 ہے، اور صفحہ نمبر 554 ہے، آپ نے حوالہ ضرور دیکھنا ہے۔ امام ابن سعید بن منصور حاکم نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کے، فرماتے ہیں کہ ان کے پاس ایک آدمی آیا اور کہا کہ میں مروہ سے پہلے صفا سے شروع کرتا ہوں، اور طواف سے پہلے نماز پڑھتا ہوں، یا نماز سے پہلے طواف کرتا ہوں۔ ذبح کرنے سے پہلے جو ہے حلق جو ہوتا ہے جانور کا، وہ حلق کرتا ہوں، یا حلق کرانے سے پہلے ذبح کرتا ہوں، یعنی حلق کہتے ہیں، آپ سمجھ گئے اس بات کو، کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کتاب سے، اللہ تعالیٰ کی جو کتاب ہے قرآن مجید فرقان حمید سے حاصل کرو، کیونکہ یاد کرو قرآن مجید کو، مسائل ان میں جو ہے کرنے کا قابل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، اس میں صفا اور مروہ سے پہلے فرمایا ولا تحلقوا رؤوسکم حتی یبلغ الحدی محلہ۔ تو سورہ بقرہ کی آیات 196 میں موجود ہے، انشاءاللہ میں پھر کروں گا نا، پھر میں حوالہ دوں گا۔ اور بس اس آیت کی وجہ سے حلق سے پہلے ذبح ہے۔ فرمایا کہ میرے دوستوں کے قرآن مجید فرقان حمید میں جو مسئلہ ہے میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دیا، انشاءاللہ پھر بقیہ مسائل اسی آیات مبارکہ کے متعلق تفسیر عرض کروں گا۔ آپ نے پھر انتظار کرنا ہے، اللہ کے کلام کو لوگوں تک پہنچانا بھی ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔